बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 मई 2025 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्क के हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब का पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग बंदी का खैर मकदम, मुज़ाकरात पर जोर दिया गया। सऊदी अरब ने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान अमेरिकन सालिसी में होने वाली जंग बंदी का खैर मकदम करते हुए इस बात का इजहार किया कि इससे खित्ते में सलामती और इस्तेहकाम की बहाली की राह हमवार होगी। एसपी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में सऊदी अरब की जानब से दानिशमंदी और तहम्मुल का मुज़ाहरा करने पर दोनों मुल्कों की तारीफ़ की है। बयान में तनाज़ात को मुज़ाकरात और पुरअमन ज़राए से हल करने की अपनी सपोर्ट का अदा किया है। अच्छे हमसायों के असूलों की पैरवी पर जोर दिया, जिससे दोनों मुल्कों और उनके अवाम के लिए अमन और खुशहाली को फ़रोग़ मिले। याद रहे, सऊदी वज़ीर ख़ारजा सादा फैसल बिन फरहान ने पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और इंडियन वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर से अलहदा टेलीफोनिक रब्ता किया। रब्ते के दौरान पाकिस्तान और इंडिया के वज़ीर ख़ारजा से खित्ते की हालिया सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया है। सादा फैसल बिन फरहान ने दोनों रहनुमाओं से रब्ते के दौरान कशीदगी में कमी और तसादुम को रोकने और जारी अस्करी महाजराई के खात्मे के लिए की जाने वाली कोशिशों पर भी बातचीत की है। अमारात में मुश्तरका फ़ज़ाई मश्क डेजर्ट फ्लैग 2025 इख्तिताम पजीर हो गई। यूएई के अल ज़फ़रा एयरबेस जो है उस पर मुश्तरका फ़ज़ाई मशक़ें डेजर्ट फ्लैग 2025 इख्तिताम पजीर हो गई। मशक़ों में सऊदी अरब और दीगर दोस्त और ब्रादर मुल्कों की फ़ज़ाइया के दस्ते शरीक हुए। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक मुश्तरका मशक़ों के इख्तिताम पर फ़ज़ाई ग्रुप के कमांडर लेफ्टिनेंट कर्नल फैसल अल मरवानी ने बताया कि मशक़ों का मकसद बदलते हुए हालात के तकाज़ों को सामने रखते हुए ऑपरेशनल प्लान तरतीब देना और मौजूदा दौर के मुताबिक अपने फोर्सेस को तैयार करना है, ताकि जवान कैसे भी हालात के लिए खुद को तैयार रख सके। मदीना सेहत मरकज़ के तहत 14 आज़मीन हज की कामयाब एंजियोप्लास्टी। सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा के सेहत मरकज़ के तहत आज़मीन हज को बेहतर सेहत खिदमात फराहम की जा रही हैं। गुज़श्ता 2 हफ्तों के दौरान मुख्तलिफ मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले 14 आज़मीन हज की कामयाब एंजियोप्लास्टी की गई। सबक न्यूज़ ने रीजनल इदारा अमूर सेहत के हवाले से बताया कि 29 मई 2025 से हज सीज़न का आगाज़ होते ही मदीना मुनव्वरा के तमाम सेहत मराकज़ में अमले को तैनात कर दिया गया था, ताकि आज़मीन को बेहतरीन सेहत खिदमात मुहैया की जा सकें। सेहत मरकज़ का कहना था कि अब तक 4135 आज़मीन को तिब्बी खिदमात फराहम की जा चुकी हैं, जिनमें 14 आज़मीन के पेचीदा ऑपरेशन भी कराए गए, जबकि 15 आज़मीन को डायलिसिस की सहूलत फराहम की गई। सेहत मराकज़ की जानब से एहतियाती तदाबीर के हवाले से आज़मीन के लिए मुख्तलिफ ज़ुबानों में आगाही मनसूबे भी शुरू किए गए हैं, ताकि वो इन पर अमल करते हुए सेहतमंद माहौल में फरीज़ा अदा कर सकें। एक हफ्ते में 15,000 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 15,928 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 1 मई से 7 मई 2025 के दरमियान हुई हैं। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा, कुल गिरफ्तार शुदगान में से 10,179 कामा लॉ की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 3,912 गिरफ्तार होने वाले सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 1,837 तारकीन लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। मज़कूरा अरसे के दौरान 1,248 अफराद गिरफ्तार हुए हैं, जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। और इस कमेटी ने कहा, गैर कानूनी तारकीन को सहूलत फराहम करने पर 26 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। वज़ारत दाखिला ने कहा है कि गैर कानूनी तारकीन को किसी भी किस्म की सहूलत फराहम करना संगीन जुर्म है, जिस पर 15 साल कैद और 10 लाख रियाल का जुर्माना हो सकता है। सऊदी शहरी हमीदान अल तुर्की की 19 साल बाद अमेरिकन जेल से रहाई। अमेरिकी अदालत ने सऊदी शहरी हमीदान अल तुर्की को, जो पिछले 19 साल से रियासत कोलोराडो की जेल में कैद थे, रहा करने का फैसला जारी किया है। अलअखबारी के मुताबिक फैसला सुनाए जाने के बाद हमीदान अल तुर्की को अदालत से डायरेक्ट इमिग्रेशन सेंटर मुंतकिल कर दिया गया, जहां से उन्हें सऊदी अरब भेजा जाएगा। अखबार 24 ने बताया कि बाखबर ज़राए ने सऊदी शहरी हमीद अल तुर्की की रहाई की तस्दीक की है। सऊदी अरब वापसी में 2 दिन से 2 माह लग सकते हैं। इससे पहले अमेरिकन मीडिया का कहना था कि अमेरिकी अदालत ने 56 साल अल तुर्की के रहाई के अहकामात जारी कर दिए हैं। उन पर साल 2006 में अपनी इंडोनेशिया मुलाजमा को कैद और ज़दोकोब करने का इल्ज़ाम था।
الترکی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے اپنی اہلیہ اور 5 بچوں کے ساتھ نومبر 2004 میں امریکہ گئے تھے۔ انہیں خادمہ کے کیس میں گرفتار کیا گیا، تاہم انہوں نے عدالت میں تمام الزامات مسترد کر دیے۔ الترکی اور ان کی اہلیہ کو ضمانت پر رہائی کے بعد 2 جون 2005 کو دوبارہ گرفتار کیا گیا۔ کیس کی سماعت کا باقاعدہ آغاز 25 فروری 2006 کو ہوا، جس میں 28 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ الترکی مسلسل خود پر لگنے والے الزامات کی تردید کرتے رہے۔ ان کا کیس جھوٹا بنایا گیا تھا اور تمام تر الزامات بے بنیاد تھے۔ عدالت نے 25 فروری 2011 کو جیل حکام کی رپورٹ، جس میں اچھے اخلاق اور کردار کو بیان کیا گیا تھا، سزائے قید کو کم کر کے 8 سال کرنے کا حکم دیا۔ پاکستان نے انڈیا کے ساتھ جنگ بندی کے بعد فضائی حدود دوبارہ کھول دی۔ پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی نے کہا ہے کہ بھارت کے ساتھ جنگ بندی معاہدے کے بعد پاکستان نے ہفتے کے دن اپنی فضائی حدود دوبارہ کھول دی ہے۔ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جنگ بندی کے اعلان کے بعد پی اے اے نے ایک بیان میں کہا کہ پاکستان کی فضائی حدود ہر قسم کی پروازوں کے لیے مکمل طور پر دوبارہ کھول دی گئی ہے۔ وزارت حج اور عمرہ نے مسافروں پر زور دیا ہے کہ وہ ہوائی اڈوں پر پریشانی سے بچنے کے لیے اپنے سامان کی نگرانی کریں۔ وزارت حج اور عمرہ نے تمام مسافروں سے کہا کہ وہ ایئرپورٹ پر اپنے سامان کی احتیاطی سے نگرانی کریں، غیر متوقع پریشانی سے بچنے کے لیے اور بیگ کھونے اور تلاش کرنے کی پریشانی سے بچیں۔ وزارت نے بیگ پر لیبل لگانے اور پہنچنے پر سامان کی مناسب ہینڈلنگ کو یقینی بنانے کے ساتھ ذاتی سامان کو نظر انداز کرنے سے گریز کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ان اقدامات پر عمل کرنے سے سفری طریقہ کار میں آسانی ہوگی اور فلائٹ سے پہلے اور بعد میں آپ کے وقت کی بچت اور محنت کی بھی بچت ہوگی۔ سعودی عرب میں ٹریفک حادثات میں ہونے والی اموات میں ریکارڈ 50% تک کمی۔ سعودی لیڈرشپ کی قیادت میں 2025 تک جو تقریباً 50% جو اموات ہیں ان میں ایکسیڈنٹ میں ان میں کمی واقع ہوئی ہے۔ جرمانوں کو سخت کرنے کی بجائے سعودی عرب نے مختلف طریقوں کا سہارا لیا، جیسے کہ ٹریفک کی خلاف ورزیوں کی رعایت کے دائرہ کار کو بڑھانا، گائیڈ لائنز بنانا، لا قائم کرنا اور اس کے علاوہ سڑکوں کے نیٹ ورک کو بہتر کرنے سے سعودی عرب سڑکوں کے معیار میں G20 ممالک میں 4تھے نمبر پر آ گیا۔ سعودی عرب میں انشورنس کمپنی کے اعداد و شمار اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ 2016 میں 28.8 کیسز فی 1 لاکھ لوگوں سے کم ہو کر 13 کیسز فی 1 لاکھ ہو گئے ہیں۔ یہ کمی موجودہ سال تک جاری رہی ہے۔ ریاض پولیس نے دعویٰ کر کے حج کے خواہشمندوں کو دھوکہ دینے والی خاتون کو گرفتار کر لیا۔ ریاض پولیس نے ایک مصری باشندے کو سوشل میڈیا کے ذریعے حج اور مکہ میں داخلے کی اجازت نامے جاری کرنے کا دعویٰ کرنے پر گرفتار کر لیا، جو کہ ایک خاتون ہے۔ ان کے خلاف قانونی کارروائی کر لی گئی ہے، اسے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے۔ 2025 کی پہلی سہ ماہی کے دوران سعودی عرب کے شہروں میں پبلک بس ٹرانسپورٹ کے منصوبوں پر 23 ملین سے زیادہ مسافروں نے سفر کیا۔ ٹرانسپورٹ کے لیے جنرل اتھارٹی کے سہ ماہی شماریاتی اشارے کے مطابق شہروں کے اندر پبلک بس ٹرانسپورٹ کے منصوبوں نے 2025 کی پہلی سہ ماہی کے دوران ریکارڈ کارکردگی ظاہر کی ہے، جس میں سعودی عرب کے 15 شہروں میں کل 23 ملین سے زیادہ مسافر تھے۔ یہ شرح نمو 2024 کی چوتھی سہ ماہی کے مقابلے میں 34% تک زیادہ ہے، جو کہ پبلک ٹرانسپورٹ کی بڑھتی ہوئی مانگ کو ظاہر کرتے ہیں۔ ریاض میں مسافروں کی تعداد 15 ملین سے تجاوز کر گئی، جبکہ مکہ میں 4 ملین سے زیادہ مسافروں کو سفر کیا اور مدینہ میں 1.3 ملین سے زیادہ مسافروں نے سفر کیا۔ جدہ گون ریٹ میں مسافروں کی تعداد 1.1 ملین سے زائد تک پہنچ گئی، جبکہ مشرقی صوبہ دمام اور کتیب گون ریٹ میں 7,48,000 سے زیادہ مسافر ریکارڈ کیے گئے، جو سعودی عرب کے سب سے بڑے شہری علاقوں میں سے ایک مسلسل ترقی کو ظاہر کرتے ہیں۔ مکہ مکرمہ میں کل سب سے زیادہ ٹیمپریچر 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ریاض اور دمام میں 39 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ موسمیات کے قومی مرکز نے ہفتہ 10 مئی کو سعودی عرب بھر میں ریکارڈ کیے گئے ٹیمپریچر کا انکشاف کیا، جس میں مکہ مکرمہ 42 ڈگری کے ساتھ سب سے زیادہ سرفہرست رہا ہے۔ اس کے بعد مدینہ اور بریدہ 41 ڈگری کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہے، جبکہ ریاض اور دمام میں 39 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ جازان نے 38 ڈگری سینٹی گریڈ ٹیمپریچر کے ساتھ موسم گرما کا مشاہدہ کیا، جبکہ دیگر کئی علاقوں میں ٹیمپریچر 30 کی دہائی کے وسط اور آخر کے درمیان تھا، جیسے کہ جدہ میں 37، نجران میں بھی 37، تبوک میں 37 اور سکاکا میں 38 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ جہاں تک ٹھنڈے علاقوں کا تعلق ہے، ابہا اور الباحہ میں ابرآلود اور برساتی موسم کے درمیان بالترتیب 25 اور 28 سب سے کم ٹیمپریچر وہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں ہفتہ 10 مئی کو سونے کے ریٹ کیا رہے ہیں؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 10 مئی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت $3,324 فی اونس رہی ہے۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 350 ریال اور 84 حلالہ رہی ہے۔
24 कैरेट 1 ग्राम सोने के रेट 400 रियाल और 96 हलाला रहे। 22 कैरेट 1 ग्राम 367 रियाल और 54 हलाला रहा है। 18 कैरेट 300 रियाल और 72 हलाला में दस्तयाब रहा है। रियाल रेट की बात करें तो पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक 74 रुपये 15 पैसे, STC पे 74 रुपये 18 पैसे, तहवील रांची 74 रुपये 8 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 74 रुपये 55 पैसे, मनीग्राम 74 रुपये 12 पैसे, इंजाज बैंक 74 रुपये 15 पैसे दे रहा है। इंडिया के लिए फौरी बैंक 22 रुपये 26 पैसे, STC पे 22 रुपये 32 पैसे, तहवील रांची 22 रुपये 36 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 47 पैसे, मनीग्राम 22 रुपये 38 पैसे, इंजाज बैंक 22 रुपये 34 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।